अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें जो है एक के बाद एक जो है मैं आपकी नज़र करूंगा। आपने वीडियो पूरी देखनी है, स्किप नहीं करनी। एक एक खबर जो है मैं इंशाल्लाह आपको तफसील के साथ जो है मैं इंशाल्लाह आपको बताऊँगा। पहली खबर सुप्रीम कोर्ट से है। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के खिलाफ दरख्वास्त पर आज समाअत शुरू। इस्लामाबाद अदालत उज़्मा में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 8 रुकनी बेंच कर रहा है, जिसमें दरख्वास्त गुजार के वकील अजहर सदीक एडवोकेट पेश हुए, जबकि अटारनी जनरल पाकिस्तान भी समाअत के मौका पर कमरा अदालत में मौजूद हैं। इसके साथ ही जी अगली खबर जो है आपके साथ शेयर करते चले। अगली खबर है जी केपी असम्बली इंतखाबात की तारीख के लिए दरख्वास्त पर फरीकैन को नोटिस जारी। पिशावर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इंतखाबात की तारीख के लिए दायर दरख्वास्त पर पिशावर हाई कोर्ट ने फरीकैन को नोटिस जारी कर दिया। स्पीकर सूबाई असम्बली मुश्ताक गनी की दरख्वास्त पर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस शकील अहमद पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। इसके साथ ही जी आगे बढ़ते हैं खबर की तरफ। आगे है जी अदालत में पेश होते हुए मुश्ताक गनी ने कहा कि वकला हड़ताल के बाइस खुद पेश हो रहा हूँ। मैं स्पीकर सूबाई असम्बली हूँ और इलेक्शन का मामला है। असम्बली को तहलील हुए 90 दिन होने वाले हैं। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है जी इमरान खान की गिरफ्तारी मतलूब नहीं, जलाओ गिराओ केस में JIT सरबराह का बयान। लाहौर जलाओ गिराओ जिले शाह कत्ल और पुलिस तशद्दुद के मुकदमे में JIT के सरबराह ने अदालत में बयान दिया कि इमरान खान की गिरफ्तारी मतलूब नहीं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की जानिब से तीनों केसेस में अबूरी जमानतों की दरख्वास्त पर समाअत इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर में हुई, जिसमें दौरान समाअत इमरान खान के वकील ने जलाओ गिराओ के मुकदमात से अबूरी जमानत वापस ले ली। इसके साथ ही आपको बताते चलें कि JIT के सरबराह ने अदालत में बयान दिया कि जलाओ गिराओ के मुकदमे में इमरान खान की गिरफ्तारी मतलूब नहीं है। इमरान खान के वकील ने अदालत को बताया कि हमने तफ्तीश ज्वाइन कर ली है। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ जो है वो चलते हैं। अगली खबर है फवाद चौधरी और हमाद अजहर अदालत में गिरफ्तार होने से बाल बच गए। लाहौर PTA रहनुमा फवाद चौधरी और हमाद अजहर अदालत में गिरफ्तार होने से बाल बच गए। इंसदाद दहशतगर्दी लाहौर अदालत लाहौर में जिले शाह कत्ल जलाओ गिराओ और पुलिस तशद्दुद के मुकदमे में फवाद चौधरी और हमाद अजहर की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिसमें फाजल जज ने पुलिस एहलकार को हदायत की कि दोनों को आते ही गिरफ्तार कर लिया जाए। इस मौका पर हमाद अजहर और फवाद चौधरी इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में पहुंच गए, जिस पर जज ने मुकालमा करते हुए कहा कि आप लोग अदालत का हुक्म लिखवाने से पहले पेश हो गए, लिहाजा गिरफ्तारी का हुक्म वापस लेता हूं। दोनों ने जमानती मुचलके जमा नहीं करवाए। आप दोनों आज तक अबूरी जमानत में नहीं थे, आपको पुलिस गिरफ्तार कर सकती थी। फवाद चौधरी ने जवाब दिया, शुक्रिया है कि पुलिस को पता नहीं चला। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ जो है वो चलते हैं। अगली खबर है जी पीपल्स पार्टी के रहनुमा ड्राइवर समेत अगवा, मुकदमा दर्ज। कराची पीपल्स पार्टी के रहनुमा अयाज महर और इनके ड्राइवर के अगवा का मुकदमा डिफेंस थाने में दर्ज कर लिया गया। मुकदमा इल्ज़ाम नंबर 221/2023 मगवी अयाज अहमद के भाई जवेद अहमद की मुद्दत में 365/34 के तहत दर्ज किया गया। FIR में कहा गया कि अयाज अहमद इनके ड्राइवर गुलाम अली को 10 अप्रैल को इनकी रिवो गाड़ी समेत अगवा किया गया। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं।
اگلی خبر ہے جی آئی سی سی کا اجلاس طلب 6 نکاتی ایجنڈے پر غور ہوگا۔ اسلام آباد آئی سی سی کا آج اس اجلاس طلب کیا گیا جس میں 6 نکاتی ایجنڈے پر غور ہوگا۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی آئی سی سی آج رواں مالی سال کے لیے 84 کروڑ 20 لاکھ روپے کی ٹیکنیکل سپیشلٹیز گرانٹ فراہم کرنے کی منظوری اور الیکٹرک بائیک اور الیکٹرک رکشے کے لیے وزارت صنعت و پیداوار کو فنانس فیسلٹی فراہم کرنے کی منظوری دینے سمیت 6 نکاتی ایجنڈے کا جائزہ لے گی۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے جی سستا پیٹرول صوبے سے رجسٹرڈ موٹر سائیکلوں کا ڈیٹا طلب۔ اسلام آباد کوئٹہ وفاقی حکومت کی جانب سے موٹر سائیکل مالکان کو سستے داموں پیٹرول کی فراہمی کا منصوبہ عنقریب شروع ہونے کا امکان ہے۔ حکام کے مطابق وفاقی حکومت نے موٹر سائیکل مالکان کو سستے داموں پیٹرول کی فراہمی کے منصوبے کے لیے صوبوں سے رجسٹرڈ موٹر سائیکلوں کا ڈیٹا محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن سے طلب کیا ہے، جسے نادرا سے منسلک کیا جائے گا۔ موٹر سائیکل مالکان کے کوائف چیک کیے جانے کے بعد انہیں ماہانہ سستے داموں پر پیٹرول دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی جی آگے خبر کی طرف بڑھتے ہیں۔ محکمہ ایکسائز ٹیکنیشین بلوچستان نے رجسٹرار موٹر سائیکلوں کا ڈیٹا وفاقی حکومت کو فراہم کر دیا، جس کے بعد بلوچستان میں رجسٹرڈ موٹر سائیکلوں کی تعداد 5 لاکھ سے زائد ہے۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ نیو کراچی صنعتی ایریا میں آتش زدگی کا واقعہ، 4 فائر فائٹر جاں بحق۔ کراچی نیو کراچی صنعتی ایریا کی فیکٹری میں آتش زدگی کے بعد بلڈنگ زمین بوز ہونے سے 4 فائر فائٹر جاں بحق ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق کراچی کے علاقے نیو کراچی صنعتی ایریا کی فیکٹری میں آتش زدگی کے بعد عمارت میں کولنگ کا عمل جاری تھا کہ بلڈنگ زمین بوز ہو گئی، جس کے نتیجے میں 4 فائر فائٹر جاں بحق جبکہ 13 افراد زخمی ہو گئے۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق KMC کے فائر فائٹر کولنگ کے عمل میں مصروف تھے جب یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ بعض جاں بحق فائر فائٹرز کو سہیل، خالد، شہزاد، محسن اور دنان کے نام سے شناخت کیا گیا اور 13 زخمیوں کو ملبے سے نکال کر فوری طبی امداد کے لیے اسپتال روانہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے جی حکومتی اتحاد نے سپریم کورٹ پروسیجر بل لارجسٹ بینچ کا قیام مسترد کر دیا۔ اسلام آباد حکومتی اتحاد نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر پر عدالت عظمیٰ کی جانب سے تشکیل دیا گیا بینچ مسترد کر دیا۔ حکومت میں شامل سیاسی جماعتوں کی جانب سے جاری کیے گئے مشترکہ اعلامیے کے مطابق حکمران جماعتوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے سپریم کورٹ پروسیجر اینڈ پریکٹس بل 2023 کے حوالے سے قانون سازی کا عمل مکمل ہونے اور اس کے نفاذ سے پہلے متنازع بینچ تشکیل دے کر سماعت کے لیے مقرر کرنے کا اقدام مسترد کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف اور آخری خبر کی طرف بڑھتے ہیں۔ اگلی اور آخری خبر جو ہے وہ مراد سعید کے بارے میں ہے۔ اگلی خبر ہے جی مراد سعید کے خلاف درج مقدمے کی تفصیلات اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش۔ اسلام آباد پی ٹی اے رہنما مراد سعید کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات پولیس اور ایف آئی اے نے عدالت میں پیش کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر کے روبرو مراد سعید کے خلاف درج مقدمے کی تفصیلات فراہم سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی، جس میں ایف آئی اے اور پولیس
ایف آئی اور پولیس نے مقدمے کی تفصیلات جمع کروا دی۔ اس کے ساتھ ہی جی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ۔ اس کے ساتھ ہی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میرے چینل کو آل نوٹیفیکیشن پہ بھی کلک کر دیں تاکہ میری تمام آنے والی جو ویڈیوز ہیں ان سے آپ مستفید ہو سکیں۔ اور اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نے کے بعد۔